बचपन में हमें तो बताया जाता है कि बड़ों की इज्जत करो, माँ बाप की इज्जत करो, उस्ताद की इज्जत करो, लेकिन उस प्रॉपर तरीके से हमें ये चीज नहीं बताई जाती कि उस्ताद की इज्जत करो, लेकिन क्यों करो। तो उस चीज को न बताने की वजह से हमारे शागिर्द उस्ताद की इज्जत करने से वो पीछे रह जाते हैं, मतलब उनकी सही तरीके से इज्जत नहीं कर पाते। देखिए, दो किस्म की इज्जत होती है। पहले वो जो कि आप आर्टिफिशियली किसी की करते हो, लेकिन दूसरी वो इज्जत जो कि दिल से आप किसी की करते हो। बहुत सारे ऐसे शागिर्द आपने देखे होंगे कि जब भी वो क्लासरूम में एंटर होते हैं, अपने उस्ताद के हाथ चूमते हैं, उनसे दुआ लेते हैं, उनके साथ बैठते हैं और उनकी बातें सुनना उनको अच्छा लगता है। ये उस्ताद की दिल से इज्जत करना होता है। लेकिन एक वो इज्जत होती है जो कि आर्टिफिशियली हमें सिखाई जाती है। क्लासरूम में जा रहे हो, मे आई कम इन सर, अस्सलाम वालेकुम सर, और आराम से अपनी कुर्सी पर बैठ जाओ। उस्ताद की इज्जत करना क्यों जरूरी है? देखिए, एक उस्ताद आप लोगों को जिंदगी जीने का तरीका सिखाता है। एक जिंदगी गुजारनी होती है और दूसरी जिंदगी जीनी होती है। जिंदगी के गुजारने से मुराद कि आपकी जिंदगी में कोई मकसद नहीं है, आप कुछ करना नहीं चाहते अपनी जिंदगी में, आराम से जिस तरह गुजर रही है आप यही सोचते हो जिस तरह गुजर रही है उस तरह गुजरने दो। और दूसरा जिंदगी जीना कि जिसमें आपके पास एक मकसद होता है कि मैंने जिंदगी में कुछ सीखकर कुछ नया करना है और अपनी सोसाइटी, अपने मुल्क, अपने कौम और पूरे उम्मती मुस्लिमा की खिदमत करनी है। इसे जिंदगी जीना कहते हैं। और उस्ताद ही आपको सही तरीके से सिखाता है कि जिंदगी कैसे जी जाती है और अपनी जिंदगी में अपने आप को स्टेबल कैसे किया जाता है और अपने ही मकसद को कैसे ढूंढा जाता है और उस पोटेंशियल को ढूंढने के बाद उसको किस तरीके से फॉलो किया जा सके। क्योंकि कुछ लोग ऐसे तो होते हैं जो कि अपने मकसद को ढूंढ पाते हैं लेकिन उस मकसद को फिर कंटिन्यूअसली आगे नहीं बढ़ा पाते। तो उस्ताद उस मोड़ पर आपकी मदद करता है। फिर उस्ताद दो किस्म के, दो तरीकों से आपको पढ़ाते हैं। एक होता है फिजिकली और दूसरा जो है स्पिरिचुअली आपको सिखाते हैं। फिजिकल से मुराद आप स्कूल जाते हो, क्लासरूम जाते हो, ट्यूशन के टीचर के लिए जाते हो या मदरसा के जाते हो, वहां पर उस्ताद आपको फिजिकली सिखाता है। और स्पिरिचुअली से मुराद के आपका एक रोल मॉडल होता है और उस रोल मॉडल को आप फॉलो करते हो और जिस तरह उसने अपनी जिंदगी को जिया है और जिस तरह उसने अपने मकसद को फॉलो किया है, आप उसकी कोटेशंस को, उसकी किताबों को पढ़ते हो, उससे सीखते हो और आप भी उसी तरह अपने आप को बनाने की कोशिश करते हो। इन दो तरीकों से आप सीखते हो। यहां पर जितने भी शागिर्द बैठे हैं, मैं उन सबको ये कहना चाहूंगा कि कभी भी जिंदगी में उस्ताद को नाराज ना करना और हमेशा हर लम्हे पर उनकी इज्जत करना। क्योंकि जब तक आप अपने उस्ताद और अपने माँ बाप की इज्जत करना नहीं सीखेंगे और उनकी इज्जत नहीं करेंगे, तब तक आप अपनी जिंदगी में कुछ नया नहीं कर सकते, कुछ बड़ा नहीं कर सकते और अपने मकसद को अचीव नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ एक वाकया शेयर करना चाहूंगा कि एक दफा सिकंदर आजम अलेक्जेंडर अपने उस्ताद के साथ जा रहे थे और रास्ते में एक दरिया आ गई। तो उस्ताद ने कहा कि पहले मैं दरिया को पार करता हूं क्योंकि मैं उस्ताद हूं। लेकिन सिकंदर आजम ने आगे से कहा कि नहीं उस्ताद, पहले मैं दरिया को पार करूंगा, और वो जिद पे अड़ गया। तो उस्ताद ने, अरिस्टोटल उनके उस्ताद, उन्होंने इजाजत दे दी सिकंदर आजम को कि पहले आप दरिया पार करो। जब सिकंदर आजम दरिया पार करता है तो वो कहता है, उस्ताद मोहतरम, आप इस रास्ते से दरिया को पार कर सकते हैं। और जब वो दोनों दरिया को पार करते हैं तो फिर सिकंदर आजम के उस्ताद सिकंदर आजम से पूछते हैं कि आज आपने मेरी बात को नहीं माना, क्यों? तो सिकंदर आजम आगे से जवाब देता है कि ऐसा कभी जिंदगी में मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि मैं आपकी बात को ना मानूं। और फिर अलेक्जेंडर अपने मुंह से वो अल्फाज बयान करता है कि शायद आजकल के वो शागिर्द जो कि अपने उस्ताद की इज्जत नहीं करते, उस्ताद की बात नहीं मानते, शायद वो ना समझ पाए इसे। अलेक्जेंडर आगे से अपने उस्ताद को जवाब देता है कि एक सिकंदर आजम अगर इस दुनिया में रहा तो वो एक अरिस्टोटल को पैदा नहीं कर पाएगा।
لیکن اگر ایک ایرسٹوٹل اس دنیا میں رہا تو وہ لاکھوں کروڑوں سکندر اعظموں کو بنا پائے گا. تو یہ ہوتی ہے ایک استاد کی عزت کرنا. جس طرح میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ استاد کی عزت دل سے کی جاتی ہے. اب استاد کی ریسپانسبلٹیز کیا ہے؟ وہ اپنے بچوں کو، اپنے شاگردوں کو کیا سکھائے اور کیسے سکھائے تاکہ اس کے شاگرد اس سے انسپائر ہو کر اس کی عزت کرنا شروع کریں. دیکھیں، ایک استاد کی سب سے بڑی ریسپانسبلٹی یہ ہے کہ وہ جو شاگرد اس کے پاس پڑھنے کے لیے آتے ہیں اس کو صحیح طریقے سے پڑھائے، اور کبھی دل میں اس بات کو نہ رکھے کہ یار یہ شاگرد مجھ سے سیکھے لیکن مجھ سے بڑا نہ بن پائے. آج کل کچھ ایسے استاد ہوتے ہیں جو کہ اسٹوڈنٹس کو پڑھاتے تو ہیں، ان کی تربیت تو کرتے ہیں، لیکن دل میں یہ سوچتے ہیں کہ یار میں ان کی سکھاؤں گا لیکن یہ مجھ سے بڑا نہ بن پائے، بلکہ یہ مجھ سے ہمیشہ چھوٹا ہی رہے. بلکہ ایک استاد وہ ہوتا ہے جو کہ کلاس یا کچھ پڑھانے سے پہلے دل میں یہ دعا کرتا ہے کہ یا اللہ میں ان کو پڑھا رہا ہوں لیکن ان کو یہ جو علم یہ حاصل کر رہے ہیں اس علم سے یہ مجھ سے بھی کچھ بڑا کر کے دکھا سکے. یہ استاد کی ایک دعا ہوتی ہے. ایک استاد کو چاہیے کہ وہ اپنے جو شاگرد ہیں اس کو انسپائر کر سکے تعلیم کی طرف. دیکھیں، ایک شاگرد تب تک ایک کلاس میں ایک چیز میں انٹرسٹ نہیں لے گا جب تک اسے انسپائر نہیں کیا جائے گا. ایک بچہ ہوتا ہے، اسے کھیلنا اچھا لگتا ہے، کرکٹ کا شوق ہوتا ہے، فٹ بال کھیلنے کا شوق ہوتا ہے، سوئمنگ کرنے کا شوق ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کو پتا ہوتا ہے اس چیز میں مزہ ہے، انٹرسٹ ہوتا ہے اس کا، اور وہ انٹرسٹ اس کا بلڈ کیا جاتا ہے. اور بلڈ کیسے ہوتا ہے؟ اس کے ماحول سے. تو ایک استاد کو چاہیے کہ وہ ایک ایسا ماحول بچوں کے لیے کریٹ کرے کہ جس میں ایک بچہ انٹرسٹ پیدا کرے اپنا، اور اسی انٹرسٹ کے بنیاد پر وہ چیزوں کو سیکھے اور نئی نئی ایوینیوز کو جنریٹ کر کے اپنی زندگی میں ایک مقصد کو اچیو کرے. تو سب سے بڑی رسپانسبلٹی استاذ کی یہ ہے کہ وہ ایک انوائرمنٹ کریٹ کرے بچوں کے لیے تاکہ ان کا انٹرسٹ بنے. کیونکہ جب تک آپ کا کسی چیز میں پرسنل انٹرسٹ نہ ہو، آپ جتنا بھی کوشش کرو، جتنا بھی محنت کرو، اس چیز میں آپ کامیابی، صحیح معنی میں کامیابی حاصل نہیں کر پاؤ گے. اب بات آتی ہے شاگرد کے رسپانسبلٹی پر. ایک اسٹوڈنٹ وہ ہوتا ہے، ایک شاگرد وہ ہوتا ہے جو کہ اپنی استاد کے کہی ہوئی ہر بات کو، ہر نصیحت کو پراپرلی سنتا ہے اور اسے امپلیمنٹ کرتا ہے اپنی پریکٹیکل لائف میں، اور آپریشنلی ان چیزوں کو کرنا شروع کرتا ہے. تو آپ سب کو چاہیے کہ آپ استاد کی عزت کرنا شروع کرو، ان سے دعائیں لیں، وہ جو سجیشن آپ کو دیتے ہیں اس پر غور کرو اور اس کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرو. کیونکہ ایک استاد ہمیشہ اپنے شاگرد کا بھلا چاہتا ہے. وہ کبھی بھی اپنے شاگرد کو جو ہے پیچھے چھوڑنے کی بات نہیں کرتا، بلکہ ہمیشہ اس کو موٹیویٹ اور اس کو انسپائر کرنے کی کوشش کرتا ہے زندگی کے ہر موڑ پر. آپ کو زندگی میں ڈھیر سارے چیلنجز فیس ہوں گے. آپ ہو سکتا ہے کوئی آپ کی عزت نہ کرے، آپ کو پیچھے چھوڑے، آپ ایگزامز میں فیل ہو جاؤ، آپ اپنا جو مقصد ہے اس کو اچیو نہ کر سکو. ڈھیر ساری چیلنجز آپ کے سامنے آئیں گے، لیکن ایک استاد وہ ہوتا ہے جو کہ اسی موقع پر آپ کو دوبارہ اٹھانے کی کوشش کرے، آپ کو دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش کرے اور آپ کو دوبارہ موٹیویٹ کرنے کی کوشش کرے اور صحیح راہ دکھائے آپ کو. تو اپنے استاد کی عزت اور قدر کرنا شروع کریں، کیونکہ جب تک آپ ان کی قدر نہیں کریں گے، ان کی عزت نہیں کریں گے، تب تک آپ اپنی زندگی میں کسی بڑے مقصد کو یا اپنی زندگی میں کسی گول کو، کسی ویژن کو، کسی ڈریم کو اچیو نہیں کر پائیں گے. تو میرے ساتھ یہ وعدہ کریں کہ آپ اپنے استاد کی عزت کریں گے، ان کی بات کو مانیں گے، اور وہ جو سجیشن آپ کو دیتے ہیں اور آپ کی پوٹینشیل کو ظاہر کرنے کی کوشش کرتے ہیں